हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, हाउ आर यू। आप सब लोग कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। सबसे पहले तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो, ताकि आपको आने वाली जो वीडियोस हैं वो मिलती रहें। आज मेरा टॉपिक वही है कि जनाब मरीम नवाज़ साहबा को भी उनका पासपोर्ट मिल गया। मरीम नवाज़ साहबा बरी भी हो गई और इवन फील्ड रेफरेंस में, और जो इमरान खान साहब हैं उन्हें भी अदालत ने जो तौहीन अदालत है उसमें से बरी कर दिया। तो इमरान खान साहब कह रहे हैं जी मरीम को, इसहाक डार को, नवाज शरीफ को जो है वो मिल रही है, उसमें NRO मिल रहा है। तो जनाब NRO तो आपको भी मिल रहा है। तो तौहीन अदालत का केस किसी को भी माफ़ी नहीं मिली, आपको माफ़ी मिल गई। और दूसरी बात ये कि तौहीन अदालत में उन्हें तो आपने चक्की में भी रखा, ठीक है, डेथ सेल में भी रखा। मरीम आपने इतना घिनौना जुर्म करवाया कि सबसे पहले तो आपने जब हुसैन जो शरीफ हैं उन्हें जब नैब ने बुलाया तो आपने वीडियो वायरल की कि कितने बेबस और मजबूर है। तो ये 2000 जब नवाज शरीफ साहब थे उस वक्त की बात है, 16-17 की बात है। अब आपने मरीम नवाज़ को जब नैब में रखा तो आप मरीम नवाज़ के आपके जो नैब के 8-10 लोग थे रात को उनके सेल में गए और उनकी कुछ नाजेबा वीडियोस बनाई, जिसकी आपने उन्हें धमकी दी कि वो इंटरनेट पे जो रिलीज़ कर देंगे, जो मीडिया में रिलीज़ कर देंगे। औकात तो आपकी ये है। आप शहबाज गिल के बारे में कहते रहे जी उसके साथ जिनसी ज्यादती, यानी आपकी शुरुआत भी यहीं से होती है, आपका एहतमाम भी यहीं पर होता है। आप बार बार कहते थे कि जी मरीम नवाज़ जो है वो वीडियोस की धमकी देती हैं। मरीम नवाज़ ने ऐसी किसी वीडियो की धमकी नहीं दी थी, बल्कि मलिक अरशद जो थे जज जिन्होंने मरीम को या मरीम के वालिद साहब को जो सज़ा दी, तो उन्होंने खुद एतराफ़ किया कुछ एजेंसियों के पास उनके नाजेबा वीडियोज़ हैं जिनको रिलीज़ करने की वजह से उन्हें थ्रेट करके नवाज शरीफ के खिलाफ जो है वो सज़ा दिलाई गई। और फिर जब ये नैब के चेयरमैन थे उनको भी उनकी कुछ नाजेबा वीडियोस आपके पास थी जब आपको मिल गई तैयबा गुल के ज़रिए, और फिर आपने उनको भी ब्लैकमेल करके तो अपोजिशन पर केसेस बनाए और उनको जो है वो जेलों में डाला। आपके पास कोई सबूत नहीं है लेकिन आप इस तरह थ्रेट करके उनसे सबूत, हाँ जी, आप कहते हैं जी मरीम को जो है वो मिल गई, NRO मिल गया, इसहाक डार को भी मिल गया, मियां नवाज शरीफ को भी मिल गया। बात यह है कि NRO तो उनको नहीं मिला, NRO तो आपको मिला। वो तो गिरफ्तार भी हुए, उन्होंने सज़ा भी काटी, उन्होंने सख्तियाँ भी काटी, उन्हें गद्दार चोर हर चीज़ कहा गया। फिर उन्हें लेकर आया गया, इसहाक डार को भी वापस बुला लिया गया। तो इसहाक डार को बुलाने का और मरीम को माफ़ी, जो कि देखें ये एक सियासी जो केसेस है उनके ऊपर कुछ भी साबित नहीं हुआ। आप तो सरेआम तौहीन अदालत करते हैं। आपने साइफर का ड्रामा रचाया, कुछ बाहर आ गया, अभी भी आप उसको जो है वो अपनी साइड से नहीं मानते कि आपने जो है वो कानून की जो धज्जियाँ उड़ाई, आपने सीक्रेट एक्ट की जो है वो खिलाफ वर्जी की, आपने एक ड्रामा रचाया, आपने फॉरेन फंडिंग ली जो कि साबित हो चुकी है और आप मानते भी हैं। और आप कहते हैं जी नहीं, आपको इसराइलियों ने और हिंदुओं ने फंडिंग की। कोई भी हिंदू या इसराइली पाकिस्तान के लिए क्यों फंडिंग करेगा, किस वजह से फंडिंग करेगा? और पाकिस्तान के सियासी अमूर के लिए जो भी हिंदू करेगा या इसराइली करेगा वो तो फिर आप गद्दार हुए ना। आप उनकी कोई ना कोई तो बात मानते हैं ना, कोई ना कोई उनका एजेंडा लेकर चलते हैं ना। तो ये दोनों चीज़ें भी प्रूफ होगी। आपने हिरात के नाम पर जो है वो शौकत खानम के नाम पर पैसा लिया और उसको आप जो अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं, आप इसको भी मानते हैं। आप तोशा खाना को भी मानते हैं। आप ये कहते हैं, जब आपसे तोशा खाना की बात की जाती है तो आप कहते हैं जी जरदारी और नवाज शरीफ के केसेस को भी सामने रखा जाए। भाई आप दावेदार थे, आप दावेदार थे कि मैं तो एक पैनी का भी जो है वो नहीं हूँ, मैंने एक पैनी भी नहीं ली, या मेरे पर ये मैं तो करप्शन, आप तो करप्शन के खिलाफ आए थे, आप खुद करप्शन कर रहे हैं। आप फिर उन करप्शन ज़्यादा लोगों के साथ क्यों शामिल होते हैं? आप अपना हिसाब दें ना। आपके ऊपर तो कोई हाथ नहीं डाल सकता। आप जत्थे के जत्थे लेकर आप कहते हैं जी मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। आप असम्बलियाँ तोड़े, दोनों असम्बलियाँ तोड़ दे, पंजाब की भी तोड़ दे, KPK की भी तोड़ दे। KPK का आपने हाल क्या कर दिया कि आज उनके पास तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं हैं। आप कहते हैं जी आपने KPK को जो है वो बना दिया, इस श्रीलंका बना दिया। आप मुल्क को भी श्रीलंका बनाने जा रहे थे। अब आजकल पहले जब डॉलर कम था
اسحاق ڈار کے دور میں آپ کہتے تھے جی، جب آپ حکومت میں آئے تو کہتے تھے جی ڈالر جو ہے یہ سستا رکھ کے انہوں نے ملک پہ ظلم کیا. آج ڈالر کی پرائسز بڑھ رہی ہیں، بڑھ رہی تھی مفتی اسماعیل کے ہوتے تو تب آپ نے شور مچایا. اب جب کہ ڈالر پھر دوبارہ نیچے آ رہا تو تب آپ نے شور مچانا شروع کر دیا جی یہ اسحاق ڈار کہہ رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کسی ایک جگہ پہ ٹکتے ہیں، کوئی ایک بات آپ ہمیں بھی کسی بھی ایک بات پہ خوش نہیں ہوتے، ہر ایک چیز پہ آپ تنقید کرتے ہیں. جو دوسرے کام کریں اس کے اوپر تنقید ہے. دوسرے چور ہے تو شاہانہ سے آپ نے چوری کی، آپ نے فورن فنڈنگ لی، ہر بات پہ عدلیہ کی توہین آپ نے کی. پھر آپ نے سائبر والے معاملے پر آپ کے جو مہم تھی وہ بھی جو ہے وہ ایکسپوز ہو گئی آپ کے آڈیو لیکس کی وجہ سے. اب آپ کے کچھ ویڈیوز اور آڈیوز کی بھی بات چل رہی ہے. آپ ہر ایک پہ تنقید کرتے ہیں لیکن آپ جو کہتے ہیں وہ ٹھیک کہتے ہیں، بس آپ ہی ٹھیک ہیں. آپ جو چیف آف آرمی اسٹاف اپنی مرضی کا لگانا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی میرے الیکشن کروائے جائے تاکہ میں جیت جائیں. حالانکہ آپ نے ایک جھوٹا بیانیہ بنایا، جھوٹے بیانیے کی بنیاد پر آپ نے پاپولیرٹی حاصل کی، آپ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. حالانکہ آپ کی سچائی سامنے آ بھی جاتی ہے لیکن آپ اس کو بھی گھما پھرا دیتے ہیں. جب تحقیقات ہوں گی ثابت ہوگا کہ آپ غدار وطن ہیں، آپ نے غداری کی صرف اپنی ذات کو بچانے کے لیے. آپ نے ملک کے ساتھ اتنا بڑا کھیل کھیلا کہ آپ نے امریکہ جیسے ملک کے ساتھ تعلقات خراب کرنے کے لیے پورا زور لگا لیا. آپ کو جو بائیڈن نے فون نہیں کیا یہ کسی پاکستانی کا قصور نہیں، یہ آپ کا اپنا قصور ہے. آپ نے ایسی حرکتیں کی، سعودیہ کو بھی آپ نے ناراض کر دیا، چائنا کا سی پیک آپ نے ڈسٹرب کیا، IMF کا جو معاہدے ہیں وہ آپ نے توڑے. پھر آپ نے جب آپ کی حکومت جاری تھی تب اعتماد تھا تب بھی آپ نے آئین اور قانون توڑا. آپ ہر چیز، ہر قانون، ہر آئین کو توڑتے ہیں، ہر چیز کو جو ہے سبوتاش کر دیتے ہیں لیکن پھر بھی آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو رائٹ پہ سمجھتے ہیں. اور آپ نے چوروں کا ایک ٹولہ اپنے ساتھ ملایا تھا. کون سے لوگ آپ کے ساتھ تھے؟ کیا سارے وہ ان کے اوپر کرپشن کے الزامات نہیں تھے؟ آج مونس لائی صاحب اپنے تمام کرپشن کے جو الزامات ہیں ان سے بری ہو رہے ہیں پنجاب حکومت میں. تو آپ ہی عدالتوں نے جو بھی نواز شریف پر الزامات لگائے وہ سب کو پتہ تھا وہ جھوٹے ہیں. اقامہ بھی اس کو نکالنا پڑا، GIT آپ نے بنائی، اتنا کچھ آپ نے اتنا زور لگایا. بیرون ملک بھی آپ نے جو ہے وہ نواز شریف پر جھوٹے الزامات کی مد میں پیسے دیے. تو آپ نے وہ فائنینشیل ٹائمز کو کیوں نہیں سوٹ کیا، کیوں ان کے اوپر مقدمہ نہیں کیا؟ انہوں نے اگر آپ کے بارے میں جھوٹی انفارمیشن دی ہے، جیسے شہباز شریف نے جو ہے وہ باہر کے ایک اخبار کے اوپر کیس کیا اور پھر وہ جیتے بھی، انہوں نے ان کو غلط ثابت کیا، ان کو صحیح ثابت کیا. آپ بھی فائنینشیل ٹائمز کے پاس جائیں نا. آپ کی جو ایکس وائف ہے وہ آپ کے بارے میں بہت ساری باتیں کرتی ہیں، آپ ان کے اوپر کیوں نہیں سوٹ کرتے؟ آپ برطانیہ میں کہتے ہیں جو بھی کتاب لکھے غلط انفارمیشن دے اس کے اوپر مقدمہ چلتا ہے تو آپ ان کے اوپر مقدمہ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے آپ غلط ہیں.